बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम है उस्मान बिन इमदाद और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल ट्रैवल विद उस्मान। नाज़रीन, आज मैं मौजूद हूँ मदीना मुनव्वरा। तो सबसे पहले बहुत सारा दुरूद सलाम नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पर। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलुल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबुल्लाह। तो नाज़रीन, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि मस्जिद नबवी की बुनियाद से लेकर अब तक मुकम्मल तारीख़ बयान करेंगे कि कैसे ये मस्जिद पत्थरों और मिट्टी से बने एक कमरे से लेकर आज इस जदीद तरीन मस्जिद में किस तरह तब्दील हुई और आज ये मस्जिद नबवी दुनिया भर में मस्जिदुल हराम मक्का मुकरमा के बाद मुसलमानों की दूसरी बड़ी मस्जिद है। इस वीडियो में हम आपको मस्जिद नबवी की बुनियादों से लेकर आज तक किन किन हुकूमतों और किन किन बादशाहों के दौर में इसकी तोसी हुई और इसके तरक्की कौन कौन से काम हुए वो सब आपको इस वीडियो में बताएंगे। मस्जिद नबवी के बारे में ये इंतहाई अहम वीडियो है, इसलिए आप इसे आखिर तक ज़रूर देखिएगा। नाज़रीन, सऊदी अरब के शहर मदीना मुनव्वरा में वाक़ मस्जिद नबवी दुनिया में मस्जिदुल हराम के बाद मुसलमानों का दूसरा मुक़द्दस तरीन मुकाम है और इसे हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में मुसलमानों के हेड क्वार्टर की हैसियत हासिल थी। ये मस्जिद मुसलमानों की उन तीन मुक़द्दस मकामात में से एक है जहाँ सवाब हासिल करने के लिए एक तवील सफ़र करने की इजाज़त है। मस्जिद नबवी में अदा की गई नमाज का सवाब मक्का मुकरमा में खाना काबा में अदा की गई नमाज के अलावा किसी भी दूसरी मस्जिद में अदा की गई नमाज से 1000 गुना ज़्यादा है। हज़रत अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस वक्त मक्का से यसरब कहलाए जाने वाले शहर मदीना हिजरत करने के बाद ये मस्जिद तामीर की और मस्जिद कुबा के बाद मदीना में तामीर की जाने वाली ये दूसरी मस्जिद थी। नाज़रीन, जब हज़रत अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का मुकरमा से हिजरत फरमाकर मदीना तशरीफ़ लाए तो जब हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का मुकरमा से हिजरत फरमाकर मदीना तशरीफ़ लाए तो कबीला अमरो बिन औफ़ के पास तकरीबन 10 दिन से ज़्यादा क़याम फरमाया। वहाँ मस्जिद कुबा की बुनियाद रखी और उसमें नमाज अदा फरमाई। फिर अपनी ऊँटनी पर सवार हुए और सहाबा कराम के झुरमट में आगे बढ़े और यहाँ तक कि ऊँटनी इस जगह मदीना मुनव्वरा में आकर बैठ गई जहाँ पर मुसलमान नमाज अदा कर रहे थे। ये खजूरों को खुश करने की जगह थी और जिस ज़मीन पर 2 यतीम बच्चों सहल और सुहेल के नाम पर थी, जो सैयदना असद बिन ज़िर्रा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के ज़ेर कफ़ालत थे। जब ऊँटनी वहाँ पर बैठ गई तो हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, यही हमारी मंजिल होगी। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन बच्चों को बुलाया और उनसे ज़मीन ख़रीदने के लिए गुफ्तगू फरमाने लगे। तो उन्होंने अर्ज़ की कि या रसूल अल्लाह, हम आपको बतौर नजराना पेश करते हैं, लेकिन रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो ज़मीन बिला कीमत कबूल ना फरमाई बल्कि उसको ख़रीदा और रकम हज़रत बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने अदा की। रबीउल अव्वल यकम हिजरी मुताबिक 622 ईस्वी में मस्जिद नबवी का संग बुनियाद इस अंदाज़ में रखा गया कि पहला पत्थर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, दूसरा पत्थर हज़रत बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने, तीसरा पत्थर हज़रत उमर ने और चौथा पत्थर हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने और पाँचवां पत्थर हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने रखा। तो यूँ मस्जिद नबवी की तामीर शुरू हो गई, जो बड़ी सादगी के साथ तामीर का आगाज़ किया गया। गारा और मिट्टी के साथ दीवारें तामीर की गईं और सतून की जगह पर खजूर के तने लगाए गए और ऊपर छप्पर डाल दिया गया, जैसे खजूर की जो शाखें होती हैं उसे डाल दिया गया। तो यूँ एक छपरा नुमा एक मस्जिद, जो बड़ी प्यारी प्यारी वो खूबसूरत सी एक मस्जिद, एक ऐसी मस्जिद कि उस जैसी कोई और मस्जिद नहीं है। मेरे आका करीम नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ख़ुद पत्थर उठा कर लाते और सहाबा के साथ मिलकर मस्जिद की तामीर करते। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में मस्जिद का अहाता तकरीबन 30 बाय 35 मीटर था। छत की ऊंचाई 5 हाथ, बुनियादें पत्थर की, दीवारें कच्ची ईंटों की, सतून खजूर के तनों के और छत खजूर की शाखों की बनाई गई। मस्जिद के 3 दरवाज़े थे। एक दरवाज़ा मस्जिद की जनूबी जानिब जिसे तब्दीले क़िबला के वक़्त बंद करके उसकी जगह शुमाली दरवाज़ा खोल दिया गया, जबकि 2 दरवाज़ों में से एक बाब रहमत और एक बाब जिब्राइल था। मस्जिद का दालान 3 सफ़र पर मुश्तमिल था और बाकी सहन था। मस्जिद नबवी की पहली तोसी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में हुई और मस्जिद की जगह को बढ़ाकर 2500 मुरब्बा मीटर कर दिया गया। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में ये पहली तोसी सन 7 हिजरी में हुई। 17 हिजरी को दूसरे खलीफा हज़रत उमर बिन ख़त्ताब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने मस्जिद नबवी की तोसी की और 1100 मीटर की तोसी करवाई, जिसके बाद मस्जिद का रकबा 3600 मुरब्बा मीटर तक फैल गया।
29 اور 30 ہجری میں تیسرے خلیفہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مسجد نبوی میں 496 مربع میٹر کی مزید توسیع کروائی، جس کے بعد مسجد نبوی کا احاطہ 4096 مربع میٹر ہو گیا۔ اموی دور حکومت میں خلیفہ ولید بن عبد الملک نے 88 سے 91 ہجری کے درمیان مسجد نبوی میں 2369 مربع میٹر کی جگہ شامل کروائی، جس کے بعد مسجد کا احاطہ 6465 مربع میٹر ہو گیا۔ سن 161 ہجری میں عباسی خلیفہ مہدی نے 2450 کا مزید رقبہ مسجد نبوی کا حصہ بنایا، جس کے بعد مسجد 8915 میٹر پر پھیل گئی۔ سن 888 ہجری میں سلطان اشرف کنتبانی نے 120 مربع میٹر کی جگہ مسجد نبوی میں شامل کی اور مسجد نبوی 9053 مربع میٹر پر پھیل گئی۔ ناظرین، لوگ تاج محل کو محبت کی علامت قرار دیتے ہیں، مگر یقین کریں عثمانی دور میں مسجد نبوی کی تعمیرات کے دور میں محبت اور عقیدت کی معراج ہے۔ ترکوں نے مسجد نبوی کی تعمیر کا ارادہ کیا تو انہوں نے اپنی وسیع ریاست میں اعلان کیا کہ ان کو عمارت سازی سے متعلق فنون کے ماہرین درکار ہیں۔ اعلان کرنے کی دیر تھی کہ ہر علم کے ماہر لوگوں نے اپنی خدمات پیش کی۔ سلطان کے حکم سے استنبول کے باہر ایک شہر بسایا گیا، جس میں سے اطراف میں آنے والے تمام ماہرین کو الگ الگ جگہ دی گئی۔ اس کے بعد عقیدت اور حیرت کا ایک ایسا باب شروع ہوا جس کی نظیر مشکل ہے۔ خلیفہ وقت جو دنیا کا سب سے بڑا فرما روا تھا شہر میں آیا اور ہر شعبے کے ماہرین کو تاکید کی کہ اپنے ذہین ترین بچے کو اپنا فن اس طرح سکھائے کہ اسے یکتا اور بے مثال کر دے، اور اسی اثناء میں حکومت اسے حافظ قرآن اور شاہ سوار بنائے گی۔ دنیا کی تاریخ کا یہ عجیب و غریب منصوبہ کئی سال جاری رہا۔ 25 سال بعد نوجوانوں کی ایک ایسی جماعت تیار ہوئی جو نہ صرف اپنے شعبہ میں لاجواب تھے بلکہ ہر شخص حافظ قرآن اور باعمل مسلمان بھی تھا۔ یہ لگ بھگ 500 لوگ تھے۔ اسی دوران ترکوں نے پتھروں کی نئی کانیں دریافت کیں، جنگلوں سے لکڑیاں کٹوائیں، تختے حاصل کیے گئے اور شیشے کا سامان وہاں پہنچا دیا گیا۔ یہ سارا سامان نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے شہر پہنچا دیا گیا، اور ادب کا یہ عالم تھا کہ اس سامان کو رکھنے کے لیے مدینے سے دور ایک بستی بسائی گئی تاکہ شور سے مدینے کا ماحول خراب نہ ہو۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے آداب کی وجہ سے اگر کسی پتھر میں ترمیم کی ضرورت پڑتی تو اسے واپس اسی بستی بھیجا جاتا۔ ماہرین کو حکم تھا کہ ہر شخص کام کے دوران باوضو رہے اور درود شریف پڑھے اور تلاوت قرآن پاک میں مشغول رہے۔ حجرہ مبارک کی جالیوں کو کپڑے سے لپیٹ دیا گیا تاکہ گرد و غبار اندر روزے میں داخل نہ ہو سکے۔ ستون لگائے گئے تاکہ ریاض الجنہ اور روضہ شریف پر مٹی نہ گرے۔ یہ کام 15 سال تک چلتا رہا اور تاریخی عالم گواہ ہے ایسی محبت اور عقیدت سے کوئی تعمیر آج تک نہ کبھی ہوئی اور نہ کبھی ہوگی۔ سعودی عرب کے موجودہ حکمران آل سعود کے دور میں اب تک مسجد نبوی میں 3 بار توسیع کی جا چکی ہے۔ پہلی توسیع شاہ عبدالعزیز کے حکم پر 1372 ہجری میں کروائی گئی۔ پہلی توسیع میں 6024 مربع میٹر رقبہ مسجد نبوی میں شامل کیا گیا، جس کے بعد مسجد کا احاطہ 16326 مربع میٹر ہو گیا۔ شاہ فہد بن عبدالعزیز نے مسجد میں 82,000 مربع میٹر کا اضافہ کیا اور جو مسجد کا رقبہ 98,352 مربع میٹر ہو گیا۔ شاہ عبداللہ بن عبدالعزیز نے مزید 30,500 مربع میٹر اضافہ کیا، جس کے بعد مسجد نبوی کا کل رقبہ تقریباً 1,29,000 مربع میٹر ہو گیا۔ نئے توسیع منصوبے کے تحت مسجد کے بیرونی احاطے میں سائے کے لیے 250 سائبان لگائے گئے ہیں، جبکہ پانی کو خشک کرنے کے لیے تقریباً 436 پنکھے اس کے علاوہ ہیں۔ مسجد نبوی کے دروازوں اور گزرگاہوں کی تعداد 85 ہے۔ مسجد نبوی میں اس وقت تقریباً 18 لوگوں کی بیک وقت نماز ادا کرنے کی گنجائش فراہم کی گئی ہے۔ مسجد کی مرکزی عمارت کا رقبہ 6,14,800 مربع میٹر پر مشتمل ہے، جبکہ مسجد کے صحن کا مجموعی رقبہ 10,20,500 مربع میٹر پر محیط ہے، جس کی وجہ سے 10 لاکھ لوگ مرکزی عمارت اور 8 لاکھ لوگ صحن میں نماز ادا کر سکتے ہیں۔ مدینہ کی مسجد نبوی اور مکہ کی مسجد الحرام کا انتظام ایک خصوصی ادارہ چلاتا ہے جس کے انچارج شیخ عبدالرحمن السدیس ہیں، جبکہ مسجدوں کی نگرانی کی ذمہ داری سعودی شاہی خاندان کی ہے اور سعودی بادشاہ کو خود کو خادم الحرمین شریفین کہلاتا ہے۔
تو دوستو امید کرتا ہوں کہ آپ کو میری آج کی یہ معلوماتی ویڈیو بہت پسند آئی ہوگی۔ اگر پسند آئی ہو تو میری ویڈیو کو ضرور لائک کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں، اور یہ ویڈیو ضرور اپنے دوستوں کا ساتھ شیئر کریں تاکہ اس طرح کی معلوماتی جو انفارمیشن ہے وہ آپ کے دوستوں تک بھی پہنچ سکے۔ اپنا اور اپنے ارد گرد کے لوگوں کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ آپ کا حامی ناصر ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔